first generation in more detail here. Here are the course outlines. Dear students, इसमें कुछ नई टर्म्स हम पढ़ेंगे जिसमें frequency bands and physical channels, FDD and FDMA, frequency division multiple access, frequency band and physical channels, amps logical channels. सबसे पहले सेलुलर बैंड्स फॉर एम्प्स देखते हैं. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि किस तरह से 25 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी बैंड को 832 वॉइस चैनल्स में तकसीम किया गया है. अप लिंक और डाउन लिंक या फॉरवर्ड एंड रिवर्स कम्युनिकेशन के लिए हमारे पास फ्रीक्वेंसी अवेलेबल है वो 824 टू 849 और 869 टू 894 है. डायग्राम में आप देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड पे 869 टू 894 फ्रीक्वेंसीज का जो स्पेक्ट्रम है ये बेस स्टेशन बैंड है और 824 टू 849 मोबाइल स्टेशन बैंड है लेफ्ट हैंड साइड पे. अब में एक फ्रीक्वेंसी बैंड को 833 वॉइस चैनल्स में डिवाइड किया गया है. सेलुलर बैंड्स फॉर एम्प्स को मज़ीद देखते हैं. यहाँ पे आप देख सकते हैं डायग्राम में कि मुख्तलिफ वॉइस चैनल्स और प्लस कुछ कंट्रोल चैनल्स दिखाए गए हैं. वॉइस चैनल्स में 3 किलो हर्ट्ज़ का वॉइस चैनल है जिसको मॉड्यूलेट किया गया 30 किलो हर्ट्ज़ पे. जैसा कि पहले भी डिस्कस किया जा चुका है कि एम्प्स जो है वो एनालॉग सिस्टम है. इट वाज प्योरली एनालॉग बेस्ड सिस्टम्स. अब मुख्तलिफ 30 किलो हर्ट्ज़ के चैनल्स को FDMA यानी फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीपल एक्सेस के थ्रू मल्टीप्लेक्स किया जा रहा है 25 मेगाहर्ट्ज़ के बैंड पे. इसी तरह 10 किलो बिट्स पर सेकंड के जो कंट्रोल चैनल्स हैं उनको भी मल्टीप्लेक्स किया जा रहा है 25 मेगाहर्ट्ज़ चैनल पे. FDMA इस्तेलाह जो इस्तेमाल की जाती है ये बेसिकली मल्टीप्लेक्सिंग है मुख्तलिफ चैनल्स की, एनालॉग चैनल्स की और जो कंट्रोल चैनल्स हैं उनकी 25 मेगाहर्ट्ज़ बैंड पे. इसमें नॉर्मली फ्रीक्वेंसी बैंड को इस तरह डिवाइड किया जाता है कि मल्टीपल यूजर्स फ्रीक्वेंसी को शेयर करते हैं. नेक्स्ट स्लाइड में एम्प्स फ्रीक्वेंसी एलोकेशन एंड चैनल्स. इसमें ऊपर हम देख सकते हैं जो 20 मेगाहर्ट्ज़ बैंड एलोकेशन ऑफ चैनल्स है जिसमें ये ओरिजिनल स्पेक्ट्रम है जो कि इनिशियली इंट्रोड्यूस किया गया था. और नीचे आप देख सकते हैं एक्सपेंडेड स्पेक्ट्रम जिसमें 832 चैनल्स हैं. फ्रीक्वेंसी डिवीजन डुप्लेक्स, फ्रीक्वेंसी डिवीजन डुप्लेक्स FDD, इसमें हर यूज़र के लिए फ्रीक्वेंसी के दो बैंड्स, एक फॉरवर्ड कम्युनिकेशन के लिए और एक रिवर्स कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं और इनके दरमियान एक कांस्टेंट सेपरेशन होती है, कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी सेपरेशन, ताकि रिवर्स चैनल और फॉरवर्ड चैनल आपस में इंटरफेयर ना करे. यहाँ पे हम इसे देखेंगे FDD FDMA. इसमें आप देख सकते हैं कि लेफ्ट हैंड साइड पे जो फ्रीक्वेंसी गिवन है ये 835 टू 849 फिर 894 तक. अब ये मुख्तलिफ चैनल्स में इसको डिवाइड की. इसमें कम्युनिकेशन बिटवीन मोबाइल स्टेशन और BTS दिखाई गई है. लॉजिकल सेपरेशन FDMA FDD. आप देख सकते हैं कि यूज़र 1 टू यूज़र N बहुत से यूज़र्स हैं, यूज़र 1 से लेके यूज़र 2, यूज़र 3, 4, 5 सो ऑन सो फोर्थ यूज़र N. यूज़र 1 का जो लिंक है इस पे दो चैनल्स हैं, एक फॉरवर्ड चैनल और एक रिवर्स चैनल. यानी कि मोबाइल स्टेशन से BTS और BTS से मोबाइल स्टेशन के साथ एक ही लिंक पे दो चैनल्स फॉरवर्ड और रिवर्स कम्युनिकेशन के लिए. हर फॉरवर्ड चैनल और रिवर्स चैनल के दरमियान में एक ख़ास फ्रीक्वेंसी सेपरेशन होती है. अब हम यहाँ पे कुछ मल्टीपल एक्सेस टेक्निक्स देखते हैं. एडवांस मोबाइल फ़ोन सिस्टम्स FDMA और FDD
ٹیکنیک استعمال کرتی ہے. گلوبل سسٹم فار موبائل کمیونیکیشن GSM جو کہ سیکنڈ جنریشن نیٹورکس ہیں، اس میں TDMA اور FDD استعمال ہوتی ہے، ملٹیپل ایکسیس ٹیکنیک. TDMA ٹیکنیک ڈیجیٹل ٹیکنیک ہے جس میں ملٹیپل یوزرز کو ٹائم سلاٹس دیے جاتے ہیں فریکوینسی بینڈ میں. اسی طرح USDC TDMA اور FDD استعمال کرتا ہے ملٹیپل ایکسیس ٹیکنیک. اس طرح ڈیکٹ FDMA TDD اور US نیرو بینڈ اسپریڈ اسپیکٹرم CDMA اینڈ FDD. واٹ از ڈیسیبل؟ ڈیسیبل بیسیکلی ڈیسیبل پاور کا یونٹ ہے. ڈیسیبل از دا یونٹ یوزڈ ٹو ایکسپریس ریلیٹیو ڈفرینس ان سگنل اسٹرینتھ. یہ سگنل کی اسٹرینتھ میں ڈفرینس کو میئر کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. یعنی اگر ایک پوائنٹ پہ جہاں سے سگنل کو بھیجا جاتا ہے وہاں پہ سگنل کی اسٹرینتھ کچھ اور ہوگی، اور جہاں پہ ریسیو کیا جاتا ہے وہاں پہ سگنل کی اسٹرینتھ کچھ اور ہوگی. اس میں مختلف فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں. سم ٹائمز سگنل ڈیگریڈ ہوتا ہے کیونکہ سگنل ٹریول کرتا ہے تو مختلف بلڈنگز کے ساتھ، وہیکل کے ساتھ ٹکراتا ہے، ٹکرانے کے بعد اپنی انرجی کو لوز کرتا ہے. اس طرح جس انرجی لیول پہ سگنل کو بھیجا جاتا ہے تو نارملی اس انرجی لیول پہ سگنل ریسیو نہیں ہوتا. اس لیے سگنل کی اسٹرینتھ کو بڑھانے کے لیے مختلف ایمپلیفائرز یا ری جنریٹرز استعمال کیے جاتے ہیں. ڈیسیبل کو لاگرتھمک بیس 10 کی فارم میں شو کیا جاتا ہے. -dB = 10 log P1/P2. P1 انیشل پاور ہے اور P2 فائنل پاور ہے، فائنل ڈیسٹینیشن پوائنٹ پہ ریسیو ہوتی ہے. نارملی اگر کوئی سگنل پاور کو لوز کرتا ہے تو اس کو سبٹریکشن کی ٹرم میں ایکسپریس کیا جاتا ہے، اور اگر کوئی پاور گین کرتا ہے سگنل تو اس کو ایڈیشن کی ٹرم میں ایکسپریس کیا جاتا ہے. اس سلائیڈ پہ مختلف لاجیکل چینلز بتائے گئے ہیں جو پریویس لیکچرز میں گاہے بگاہے پڑھتے رہے ہیں. اس میں ریورس کنٹرول چینلز، ریورس وائس چینلز ہیں، فارورڈ کنٹرول چینلز اینڈ فارورڈ وائس چینلز ہیں. کنٹرول چینلز کے بارے میں بتایا جا چکا ہے. کنٹرول چینلز نارملی کنٹرول سگنلنگ کے لیے ہوتے ہیں، اور وائس چینلز ریورس یا فارورڈ وائس کے لیے ہوتے ہیں. اس سلائیڈ پہ سمری دیکھ سکتے ہیں. FDD FDMA کو پڑھا، فریکوینسی ڈویژن، ملٹیپل ایکسیس. اس طرح فریکوینسی بینڈز اینڈ فزیکل چینلز اینڈ ایمپس لاجیکل چینلز. ہوپ فلی آپ کو اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی قسم کی کوئی کیوری ہو تو آپ MDB اور ای میل کے تھرو پوچھ سکتے ہیں.